अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। कैसे हैं सब? आई होप माशाल्लाह सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, हम भी बिल्कुल ठीक ठाक हैं। और आज देखें जी, व्लॉग का आगाज़ मैंने किया आधी रात को। आधी रात के यहाँ पे जी हो रहा था 8-9 बजे का टाइम। और जैसा कि थंबनेल से आपको पता लग ही गया होगा कि आज जो व्लॉग है किस टॉपिक पे हम बना रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैं जितना भी अल्लाह का शुक्र अदा करूँ वो कम है। मेरे पास अल्फाज नहीं है आप लोगों को बताने के लिए। शायद मतलब मैं कैसे बयां करूं वो खुशी जो मेरे दिल में है। पता नहीं किसकी दुआ कबूल हुई। सब लोगों ने मतलब इतना ज़्यादा मुझे प्यार दिया और इतनी ज़्यादा दुआएं दी कि आप ज़रूर जाएंगे अल्लाह के घर, आप ज़रूर जाएंगी। मैं सोच भी नहीं सकती थी अभी जाने का, मैं सोच भी नहीं सकती थी। मेरी अगर मैं अपने मतलब इर्द-गिर्द देखूँ ना, तो मेरे अभी हालात जैसे थे, मैं बिल्कुल मतलब क्या मैं आपको बताऊँ और क्या करूँ, मुझे कुछ समझ ही नहीं आ रहा। और इतना अचानक से मतलब ये सब कुछ हुआ है, सब कुछ मेरी समझ से बाहर है। ये जी रात के 9-10 बजे का टाइम था। और जी मेरे साथ जो है वो एहसन जा रहा है, मेरा बड़ा बेटा। उसका एहराम लेने के लिए मैं गई हूँ। अभी कुछ मिनट्स पहले टिकट कंफर्म हुई हैं, वीज़ा कंफर्म हुआ है तकरीबन शाम के टाइम पे। और उसके बाद ही मतलब वीज़ा डाला, फ़ौरन आ गया। और 1 ईयर का मल्टीपल वीज़ा जो आजकल चल रहा है वही लगा। और उसके बाद जी टिकट्स कंफर्म हुई हैं। और मैं पहले तो बिल्कुल मतलब मेरा अकेले का था कि मैं अकेली ही जाऊं, जितना बजट था और जो उस हिसाब से चल रहा था। ये उम्रा समझ लें कि मेरे बच्चों ने ही मेरे मुझे गिफ्ट कर दिया। और मतलब मेरा इतना दिल चाह रहा था, वो रोज़ सुन रहे थे। और मतलब जिस तरह मैं इतना रो रो के दुआएं मांग रही थी ना, तो उन्होंने कहा कि हम पाकिस्तान नहीं जाएंगे, आपका इतना दिल कर रहा है, आप उम्रा कर रहे हैं। तो बस फिर मैंने फ़ौरन से जो है, पहले तो मैंने सोचा, फिर मैंने अम्मी से पूछा तो उन्होंने भी कहा कि बिल्कुल जाओ, अगर अल्लाह का बुलावा है तो लाज़मी जाओ। और फिर जो है मैंने अकेला ही पहले जाने का सोचा, लेकिन उसके बाद जो है वो अब मुझे फ़ील हो रहा था। जब से मेरे हस्बैंड की डेथ हुई है, तब पहले तो मैं हर साल जाती थी, फिर कोरोना आ गया उनकी डेथ के फ़ौरन बाद, और फिर जा ही नहीं पाई मैं। तो अभी मैं उनकी डेथ के बाद पहली दफ़ा जा रही हूँ। तो फिर मैंने मतलब एहसन को साथ दिया कि वो मेरे साथ चले। मैं अकेले इस तरह से मतलब मुश्किल हो जाएगा। जिस तरह मेरी तबीयत अचानक ख़राब हो जाती, मुझे नहीं समझ आती, तो मेरे साथ किसी को होना चाहिए। तो ख़ैर ये एहसन का तो मुझसे भी ज़्यादा मतलब जल्दी 5 मिनट में सब कुछ मतलब कंफर्म हुआ है। मुझे तो फिर को 2-4 घंटे लगे होंगे। तो यहाँ पे जी मुँह मीठा किया जा रहा था जी, बास्किन रॉबिन की आइसक्रीम बच्चों को खिलाई थी। और यहाँ से मुझे कुछ चीज़ें लेनी थी। फटाफट से जो है मेरी सारी तैयारी मतलब मैं कर रही थी। और आप यकीन करें, मैं ये जो रबीउल अव्वल का महीना है, मतलब इसमें जाने का तो मैं सोच भी नहीं सकती थी। माशाल्लाह माशाल्लाह इतने मुबारक दिन। और बहुत ही ज़्यादा अल्लाह की कोई करम नवाज़ी हुई, अल्लाह की ख़ास रहमत हुई है। मैं बस बयान ही नहीं कर सकती इस चीज़ को। जितने भी शुक्राने के नफ़ल अदा किए जाएँ वो कम हैं। तो यहाँ पे जी हम सारी चीज़ें वगैरह लेके आ गए थे घर। और मैंने सबसे पहले तो एहराम निकाला कि मैं इसको ज़रा वॉश कर दूँ अच्छे से, और ताकि ये जो है हमारी कल की फ़्लाइट है और तब तक ये जो है वो ड्राई हो जाए। आपको पता है कि यहाँ पे कपड़े ड्राई होना भी बड़ा एक मुश्किल सा काम है कि अंदर ही एसी चल रहे होते हैं, वहीं पे स्टैंड होते हैं, विंडोज़ इतनी ज़्यादा ओपन नहीं होती हैं, और बस मतलब इस एसी से ही जो है ना वो ड्राई होने होते हैं। तो ख़ैर इसलिए जो है मैंने सारा अहराम वगैरह खोला और मैंने कहा कि पहले मैं इसको वॉश कर दूँ। और साथ-साथ मैं दिखा देती हूँ आपको कि कौन-सी छोटी-छोटी चीज़ें मैं अभी लेके आई थी। इसमें जी एहसन के लिए एक बेल्ट ली थी मैंने, और उसकी कैप्स ली थी। जो बहुत ज़रूरी चीज़ें साथ लेके जाने के लिए थी ना, वो बस थी। इसके अलावा कुछ भी नहीं चाहिए था। आपको पता मैं वैसे ही अबाया पहनती हूँ, बहुत ज़्यादा अबाए थे मेरे पास और बस वही मैं रखूँगी। अपने लिए मुझे कुछ भी नहीं चाहिए था। हाँ, ये एक छोटा-सा जाए नमाज़ जो है वो पॉकेट जाए नमाज़ जिसको आप बोल दें,
کہ بہت لائٹ ویٹ ہوتا ہے، بالکل ایک کہہ لیں کہ کاغذ کی طرح کا ہوتا ہے اور بہت لائٹ ویٹ۔ آپ کہیں پہ بھی مطلب آپ کی اپنے پاس اپنے پرس میں اپنے بیگ میں رکھا ہوا ہے، آرام سے نکالیں، بچھائیں اور پڑھ لیں۔ آپ کو پتہ ہے کہ بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے، فرش بہت گرم ہوتا ہے اگر آپ کو باہر جگہ مل رہی ہے تو، اور آج کل تو ربیع الاول کی وجہ سے جو ہے وہ رش بھی بہت ہے۔ تو بس جی میس والوں کو جی ابھی جو ہے وہ میں نے 10 ڈے کا اسٹے کروایا ہے کہ انشاءاللہ واپس آ کے اسٹارٹ کروں گی، اور اللہ تعالیٰ نے سب راستے اتنے آسان کیے ہیں، اتنے آسان کیے ہیں کہ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی۔ یہ میں نے کچھ اپنے لیے اسکارف لیے تھے وہاں سے، اور اس کے بعد جی کاؤنٹر تسبیح لی تھی ایک اپنی اور ایک ایسن، وہ ہم دونوں ایک ایک لے لیں گے۔ اور بس جی آپ سب نے بہت زیادہ دعاؤں میں آپ سب کو وہاں جا کے سب کو بہت زیادہ دعاؤں میں یاد رکھوں گی، اور آپ نے یہ دعا کرنی ہے کہ ہم خیر سے جائیں، خوشی خوشی جائیں اور خیر سے واپس آئیں۔ اور گھر میں جو ہے وہ پیچھے ماشاءاللہ مائدہ ہے، جنت ہے اور احمد ہے۔ بہت دل تھا باقی بچوں کا بھی، لیکن ابھی بالکل مطلب اتنا بجٹ نہیں تھا کہ میں سب کو لے کے جا سکتی۔ انشاءاللہ اللہ تعالیٰ وہ بھی دن لے کے آئیں گے اور پھر ہم سب جائیں گے انشاءاللہ۔ تو یہاں پہ میں نے فوراً سے مشین جو ہے نا وہ لگا دی تھی کہ میں یہ واش کر لوں، اور یہاں پہ رات کے تقریباً 2-2:30 کا ٹائم ہو چکا تھا، اور مجھے سب کچھ ابھی کرنا تھا کیونکہ میرے پاس ٹائم بہت کم تھا۔ اصل میں میرا جو دل کیا تھا وہ یہ تھا کہ میں نا فرائیڈے کو مطلب اپنی فلائٹ لوں اور فرائیڈے کو ہی میں عمرہ ادا کروں۔ میرا بہت زیادہ دل تھا کہ میں جو ہے نا وہ فرائیڈے کو جاؤں، لیکن ویکینڈ کی وجہ سے اتنا زیادہ رش تھا اور اتنے ایکسپینسو ہوٹلز اور سب کچھ مطلب بہت زیادہ ایکسپینسو ہوا تھا۔ خیر وہاں پہ بھی اللہ تعالیٰ نے میرے لیے بہت زیادہ آسانیاں کی، بہت سے لوگ فرشتہ بن کے میری مدد کے لیے آئے، اور مجھے نہیں پتا کہ کس نے کیسے کیسے میری مدد کی۔ اللہ تعالیٰ ان کو بہت زیادہ جزا دے، دل سے دعا ہے ان کے لیے، میں ان کا نام یہاں پہ نہیں لے سکتی، نہ میں لوں گی۔ مطلب اللہ تعالیٰ کو پتہ ہے کہ جن کے لیے ہم دل سے میں شکریہ ان کا ادا کرتی ہوں، اور بس ان کے لیے بہت ساری دعائیں ہیں۔ اور یہاں پہ جی پیکنگ پہلے سب سے پہلے تو میں نے ایسن کی پیکنگ سٹارٹ کی۔ ایسن کے بھی جو ہیں وہ شلوار قمیض 2 نہیں پڑے ہوئے تھے، اور ساتھ میں جو ہے پینٹ شرٹ اپنی رکھ لے گئے۔ احرام میں نے اس کا ایک ہی لیا تھا کیونکہ ہم لوگ فلائٹ لیں گے جو ہے دبئی سے جدہ، اور وہاں سے جدہ سے پھر ظاہرہ مکہ، اور مکہ سے پھر جائیں گے ہم مدینہ، اور مدینہ سے دوبارہ ہم مکہ نہیں آئیں گے واپس، اور وہیں سے ہم جدہ سے فلائٹ لے کے واپس آ جائیں گے۔ تو یہ کچھ اس طرح کا ہمارا پلان ہے۔ انشاءاللہ میں پوری کوشش کروں گی۔ آپ کو پتہ ہے کہ وہاں پہ میں جا رہی ہوں اپنے بہت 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 زیادہ دعائیں مانگ کے اللہ تعالیٰ نے وہ قبول کی ہیں، آپ سب کی بھی کی ہیں، میری بھی کی ہیں۔ تو کوشش کروں گی میں انشاءاللہ آپ کو اپنے ساتھ ساتھ میں جتنا بھی ولاگ بنا سکوں، دکھا سکوں۔ باقی یہ ہے کہ بہت کم ٹائم کے لیے ہی میں کیمرہ آن کروں گی، کیونکہ آپ کو پتہ وہاں پہ بہت تھوڑا سا ٹائم ہوتا ہے، اور وہ ٹائم اتنی جلدی بیت جاتا ہے نا کہ بس پتہ ہی نہیں چلتا کہ کہاں پہ دن آئے اور کہاں پہ گئے۔ تو جتنی بھی ہم عبادت کریں نا وہ کم ہے۔ اور بس جی یہاں پہ ضروری جو چیزیں مجھے چاہیے تھی وہ میں نے رکھ لی ہیں، پیکنگ ہماری ہو گئی ہے۔ انشاءاللہ میں کوشش کروں گی آپ سب کو جتنا بھی مطلب میں زیارت کروا سکوں اپنے ساتھ ساتھ کرواؤں گی، اور مجھے بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ تو انشاءاللہ ملتے ہیں آپ کو جی کل اپنے نیکسٹ ولاگ میں۔ تب تک کے لیے مجھے اجازت دیں، انشاءاللہ ہماری ملاقات ہوگی حرم پاک میں انشاءاللہ، آمین، اللہ حافظ۔